अस्सलाम वालेकुम दोबारा जी ब्रेक के बाद। ये जो आजकल एक रुझान हो गया है बच्चों के अंदर, और वो ये है कि आप हर वक्त मोबाइल पे लगे हुए हैं, टेलीविज़न बहुत ज़्यादा देख रहे हैं, आप कंप्यूटर के सामने बैठे हुए हैं। ये चमकती स्क्रीनें बहुत ज़्यादा असर डाल रही हैं आपकी आंखों के ऊपर, और बच्चे ख़ास तौर पे छोटी उम्र से ही अगर उनको देखा जाए तो वो लग जाते हैं इतना ज़्यादा चमकती स्क्रीनों के ऊपर, इतना ज़्यादा मोबाइल के ऊपर कि जिसका कोई हद ही नहीं है। मतलब ये आदत इतनी ज़्यादा बन गई है, वालिदैन भी समझते हैं उनके लिए सहूलत है, वो छोटे बच्चों को पकड़ा देते हैं बड़े आराम से अपना मोबाइल और कहते हैं तुम उसे खेलते रहो। इसके असरात क्या हो रहे हैं? इसके असरात ना सिर्फ उनकी ज़हनी हालत के ऊपर असरअंदाज हो रहे हैं बल्कि उनकी आँखों, उनकी बीनाई के ऊपर बहुत नेगेटिव असरात हो रहे हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे। असिस्टेंट प्रोफेसर है डॉक्टर शमशाद अली हमारे साथ मौजूद है, माहिर अमराज़ चश्म है। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर ये फरमाइए कि ये जो इतना ज़्यादा रुझान हो गया है, इतना ज़्यादा बच्चे छोटे पैदा होते नहीं है उनको पकड़ा दिया जाता है, मतलब इससे क्या क्या असर पड़ रहा है और फिर प्रोटेक्ट करने के लिए क्या किया जाए? नहीं देखो, ये बहुत अच्छा आपने पहलू उठाया है। आजकल देखें तो 1 साल का बच्चा होता है और माएँ उसको अपने आप से दूर करने के लिए या उसको बहलावने के लिए या उसको खेल में लगाने के लिए मोबाइल की स्क्रीन पकड़ा देते हैं, और उससे वो मुसलसल उससे इतना इंगेज होता है कि अगर आप उसके हाथ से मोबाइल लेते हैं तो वो रोना शुरू कर देता है। तो अब मोबाइल जो है वो बच्चों के ऊपर इतना ज़्यादा बुरा असर डालता है कि छोटे छोटे बच्चे हैं हमारे पास आते हैं और उनको ऐनक का नंबर इतनी ज़्यादा लग रहा है। अभी रिसेंटली एक तहकीकी मुकाला जात जो है वो एक रिसर्च आर्टिकल भी पब्लिश हुआ है चाइना से, जिसमें जो छोटे बच्चे हैं नियर वर्क ज़्यादा होने की वजह से उनको ऐनक का नंबर लगने का रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और दूसरी वजह यह है कि इसके अंदर जो अक्सर जो स्क्रीन्स हैं उसमें ब्लू रेडिएशन बहुत ज़्यादा होती हैं। ठीक है। तो ब्लू रेडिएशन से जो है वो फोकस होती हैं हमारे रेटिना के ऊपर, तो रेटिना के जो फोटो रिसेप्टर्स हैं उनको डैमेज करती हैं। ठीक है। और फिर मुसलसल जब आपके पास हमारे पास आजकल जो है वो ज़्यादातर काम ऑनलाइन शिफ्ट हो गया है, हमारे पास बहुत सारे बच्चे बहुत सारे यंगस्टर्स आते हैं कि जी हमारी आई में बहुत ज़्यादा स्ट्रेन होता है। तो अब मुसलसल जब स्क्रीन देखेंगे तो उससे क्या होगा कि ये 5 से 6 दफ़ा रह जाती है मिनट में, और बहुत ज़्यादा टाइम के लिए आँख खुली रहती है। आँख के ऊपर एक प्रोटेक्टिव अल्लाह ताला ने लेयर जो है वो आंसुओं की दी होती है, तो वो ज़्यादा टाइम के लिए जब खुली रहती है तो वो एवेपोरेट हो जाती है। अच्छा। जब आँख वो एवेपोरेट हो जाती है तो डेफिनेटली आँख को स्ट्रेन एक महसूस होता है, और आप जहाँ आप 8 घंटे काम कर सकते हैं वहाँ आपकी कैपेसिटी 2-3 घंटे के बाद मान पड़ना शुरू हो जाती है। अच्छा। तो आप काम करने की कैपेसिटी में नहीं रहते। तो इसमें डेफिनेटली आप डिजिटल वर्ल्ड को भी कम्पीट करना है, तो उसमें हम यही एडवाइस करते हैं कि यू शुड फॉलो द रूल ऑफ 20-20 एंड 20। After every 20 minutes you should take a break of at least 20 seconds, and you should see at the distance of 20 feet to break the एक जो साइकिल चल रहा होता है उसको ब्रेक करने के लिए, ताकि वो जो आपकी आंखों के ऊपर एक मुसलसल स्ट्रेनिंग का एलिमेंट है उसको करें। अब जब ये दूसरी तरफ ये देखा जाए तो नज़दीक का जब काम, इसमें नज़दीक जब भी स्क्रीन देख रहे हैं तो आप बेसिकली आपकी आंखें नज़दीक के ऊपर फोकस रहती हैं। तो नज़दीक का जब बहुत ज़्यादा काम करते हैं तो उस वक़्त जो है वो बच्चों के अंदर, बड़ों के अंदर, यंगस्टर्स के अंदर जो है ऐनक नंबर लगने का रुझान भी बहुत ज़्यादा होता जा रहा है। ठीक है, अगर आप इजाज़त दें हम थोड़ी देर में ब्रेक पे जाएंगे। हरमीत हम एक ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद जाएगा हमारे साथ ही मौजूद होंगे। आपने जैसे बताया कि बुनियादी तौर पे 3-4 चीज़ें हो रही हैं। एक तो आंख के ऊपर स्ट्रेन बहुत पड़ रहा है, बिल्कुल। दूसरे बच्चे जो है छोटी स्क्रीन के ऊपर जिस वक्त देख रहे हैं तो वो बहुत ज़्यादा फोकस्ड उनका वो है, आंख झपकना भी बंद कर देते हैं। तो बुनियादी तौर पे इसका सदेबाब यही है कि 20 मिनट अगर आपने स्क्रीन के ऊपर लगाए हैं तो 20 सेकंड फिर आप ब्रेक भी लें। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। तो रूल ऑफ 20-20 एंड 20, रूल ऑफ 20-20 वही जो है। हम चलते हैं ब्रेक की तरफ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। हमारे साथ हमारे ये जो डॉक्टर शमशाद अली हैं ये मौजूद होंगे, इनके साथ गुफ्तगू करेंगे और हिदायत लेंगे इनसे आंखों से बचने के लिए। अभी इजाज़त दीजिए ब्रेक के लिए। वेलकम टू द शो आफ्टर द ब्रेक। हम बात कर रहे हैं इस वक्त अमराज़ चश्म के हवाले से, छोटे बच्चों के असरात जो उनकी आंखों के ऊपर पड़ रहे हैं स्क्रीन को देख देख के, जो उन्होंने एक मनफी अपने किरदार के अंदर चीज़ शामिल कर ली है, और ख़ास तौर पे छोटी स्क्रीन को टेलीफोन की स्क्रीन को जब बहुत ज़्यादा देखते हैं तो उनकी कई ऐसे तब्दीलियाँ हैं जो आंखों के अंदर
उनको अमराज हैं जो लाक हो जाते हैं और जिसकी बुनियाद के ऊपर वो बड़े भयानक नताज उनको भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए। लेकिन इसके असरात के कुछ सद्देबाब भी हैं, इसकी कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस भी हैं जो उनको करनी चाहिए जिससे वो बच सकते हैं। जैसे डॉक्टर साहब ने ब्रेक से पहले ये बताया कि 20-20-20 का एक करना चाहिए। 20 मिनट अगर आप स्क्रीन पे हैं तो फिर 20 सेकंड अपनी आंखें झपकें और फिर दोबारा उसके ऊपर है। उसके अलावा क्या है, वो डॉक्टर साहब की तरफ चलते हैं। डॉक्टर शमशाद अली हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब, एक तो ये हो गया, अब आँखों की जो एक हैबिट है उसका तो आपने बता दिया कि ये तरीक़ेकार है कि आप आंखों को अपनी बचा के रखें ज़्यादा से ज़्यादा। जब आप आ गए ऐनक के ऊपर, जब आपकी नज़र ख़राब हो गई, फिर आपने क्या करना है, या उससे पहले भी कोई ऐसे तदारुक हैं जो करने चाहिए इंसान को कि इस हालत में ना पहुँचा? देखें, आँख जो है ये कुदरत का बहुत अनमोल तोहफ़ा है। इंसानी जिस्म में आँख एक ऐसा उज़्व है जिसमें मैं समझता हूँ, मेरी तहकीक के मुताबिक सबसे ज़्यादा सेल्स हैं। इंसान की आँख के अंदर जो फोटो रिसेप्टर्स हैं उनकी अगर तादाद देखें तो 91 मिलियन फोटो रिसेप्टर्स हैं, वो जो सिर्फ डिम लाइट के अंदर देखने के लिए हैं। और जो हम दुनिया की रंगीनियाँ और कलर विजन और ये सारी चीज़ें इतनी डेप्थ और इतनी डिटेल में से देखते हैं, इसके लिए रॉ कोन्स होते हैं और वो 4.5 मिलियन होते हैं। फिर वो 4.5 मिलियन ये और 91 मिलियन रॉड्स इन सारों से मिलकर जो कनेक्शन दिमाग तक जाता है वो 120 मिलियन फाइबर्स जाते हैं। अच्छा, तो ये कुदरत ने बहुत एक अनोखी चीज़ जो है हमें मुहैया की है कि जिससे हम मुशाहिदा करते हैं दुनिया का। अब इसकी हिफाजत हमारी जिम्मेदारी है। बिल्कुल। और हम ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह इस कोशिश में होते हैं कि हम किसी भी मरीज़ को, किसी भी शख्स को ताहयात उसको जो है वो इस मोहताजी से बचा सकें। तो जब ये जहाँ तक हमारा आज का इस पहलू के मुतल्लक है कि चमकती स्क्रीन के जो तदारुक है उससे कैसे, एक तो 20-20-20 रूल जो है आपने बड़ी वाज़ेह एक्सप्लेन कर दिया। दूसरी बात ये है कि फ्रीक्वेंट वॉशिंग, आँख को जो है आप जब भी आप मुंह धोते हैं, जब वज़ू करते हैं, आप आँख को भी धोएं ताकि आपके जो आंसू वहाँ आप एवेपोरेट कर जाते हैं वो यहाँ जब पानी से धोएंगे जो उसके ऊपर डेब्री इकट्ठा हुआ है आँख के ऊपर वो साफ हो जाएगा। फिर दूसरी बात ये है कि अपनी न्यूट्रिशनल हैबिट जो है, न्यूट्रिशनल हैबिट्स जो हैं वो आप इम्प्रूव करें। न्यूट्रिशनल हैबिट्स में ये आप काम कर रहे हैं स्क्रीन पे, मैं काम कर रहा हूँ स्क्रीन पे, मुसलसल काम कर रहा हूँ, 6-7 घंटे का काम है और उसमें मैंने हार्डली 2 गिलास पानी पिया है। पानी पीना है, पानी तो पानी जब जिस्म में पानी मौजूद होगा तो आंसू बनेगा ना, आंसू आएंगे, आंख के ऊपर भी आंसू, पानी बेहतर पानी मौजूद उसी वक्त ही होगा जब हमारे जिस्म के अंदर पानी की मिकदार मौजूद। ठीक है। तो आप फ्लूइड इंटेक को इम्प्रूव करें। फ्लूइड इंटेक सिर्फ पानी की शक्ल में नहीं है। आप डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छी बात की कि हम डिजिटल दौर में दाखिल हो चुके हैं और यहाँ पे अगर हम स्मार्ट मोबाइल और टेलीविजन के बगैर तो रह नहीं सकते, एक दौर ऐसा आ चुका है। अब ये तो हुआ कि आपने 2020 का रूल बता दिया, लेकिन ऐसे जो एक रिपोर्ट आई है उसमें ये भी बताया गया कि पूरी दुनिया में अगर हम बात करें तो 18 करोड़ वो लोग जिन्होंने अपनी आंखों का मुआयना नहीं किया तो वो नाबीना होने की तरफ जा रहे हैं। एक तो ये बड़ी तशवीशनाक रिपोर्ट है। फिर पाकिस्तान की अगर हम बात करें तो 66% लोग जो है उनमें काला मोतिया और ये पाया जा रहा है। तो ये जो चीजें ये बड़ा भयानक है, तो उनको क्या कहेंगे कि क्या बर वक्त तशखीस होनी चाहिए, अगर नहीं होगा तो उनकी क्या बुरे असरात क्या पड़ेंगे? ये 66% जरा ज्यादा मुझे लग रहा है थोड़ा सा। जय हरमीत साहब ने बहुत अच्छी बात, बहुत ही एक इम्पोर्टेंट पहलू की तरफ आपकी तवज्जो दिलाई है। चूंकि काला मोतिया जो है, काला मोतिया बेसिकली एक ऐसी बीमारी है कि जिसकी वजह से जो नजर चली जाती है, दुनिया भर में आज तक कोई इंसान इसको वापस लाने के लिए नहीं कर सका। उसकी वजह क्या होती है? वजह यह है कि जैसे मैंने बताया आपको कि 91 मिलियन रॉड्स हैं, 4.5 मिलियन जो है वो कोन्स हैं, उनमें से 120 मिलियन फाइबर्स दिमाग तक जा रहे हैं। ठीक है। काला मोतिया में क्या होता है कि ये जो 120 मिलियन फाइबर्स हैं ये कटना शुरू हो जाते हैं। ओके। ये जो फाइबर कट जाता है वो दोबारा रिकनेक्ट नहीं होता। ओके। तो जब ये रिकनेक्ट नहीं होता तो इसका मतलब है कि आपकी विजन जो लॉस हो गया वो वापस नहीं आएगा। आम तौर पे जो ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट, जो आई स्पेशलिस्ट है, वो रिकमेंड करता है कि 40 ईयर्स से ज़्यादा एज का जो बंदा है
اس کو سال میں ایک دفعہ اپنا آنکھوں کا معائنہ بہت ضروری کرنا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے کیونکہ 40 ایئرس کے بعد جو ہے وہ کالا موتیا کا پھیلنا، کالا موتیا کا بڑھنا وہ بہت زیادہ ہو جاتا ہے. لیکن اب ہماری تحقیق اس سے نیچے آ گئی ہے کہ یہ کوئی ریکمنڈیشن نہیں ہے کہ آپ 40 ایئر سے اوپر ہی جائیں، آپ ہر سال میں ایک دفعہ اپنی آنکھوں کا معائنہ ضرور کروائیں. اب جہاں تک نیوٹریشن کا ہیلپ ہوتا ہے کہ آپ آنکھوں میں نیوٹریشن، آپ اپنی خوراک میں اگر جیسے ہمارے بڑے بوڑھے کہتے تھے کہ خوراک میں اچھی بادام کھائیں، اخروٹ کھائیں، اس سے بہت یہ ریئلی افیکٹ کرتی ہے. اگر آپ بادام کھاتے ہیں، اخروٹ کھاتے ہیں، یہ آپ کی نظر کو، بینائی کو، نروس سسٹم کو یہ بہت بڑھاوا دیتی ہیں. اور اس کے بعد جتنے بھی فروٹ ہیں جن کا کلر ریڈ ہے، جیسے چیری ہے، جیسے اسٹرابری ہے، جیسے سیب ہے، یہ آپ کی آنکھوں کے اوپر بہتر ایفیکٹ ڈالتے ہیں. اور جتنی بھی سبزیاں ہیں جن کا رنگ سبز ہے وہ آنکھوں کے لیے بہت اچھا اور بہترین ایک آپ کے لیے جو ہے وہ نیوٹریشنل سپلیمنٹ ہے. ہاں اگر آپ کے آنکھوں میں آپ فیل کرتے ہیں کہ اس سے کرنے کے آنکھیں دھونے کے بعد بھی، خود نیوٹریشنل ہیبٹ بہتر کرنے کے بعد بھی، آپ اپنے کمرے کی، اپنے روم کی لائٹ بھی، ایلومینیشن بھی بہتر رکھتے ہیں، اور اس کے باوجود اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی آنکھ کا مسئلہ نہیں سیٹل ہوتا تو آپ اپنے قریبی ڈاکٹر سے معائنہ ضرور کروائیں. اور سال میں ایک دفعہ ریکمینڈڈ ہے کہ آپ آنکھوں کا معائنہ ضرور کریں. سب سے زیادہ میں یہ آپ کی جو یہ ایفرٹ ہے، یہ بیسیکلی آپ کی ایفرٹ ایسے ہے کہ یہ لوگوں کے اندر اویئرنیس پیدا کرتی ہے. تو یہ جو اویئرنیس کی ایفرٹ ہے اس کو میں آپ کی سراہتا بھی ہوں، اور میں یہ کہوں گا بھی اسی کہ آپ کو اس کو وقفے سے کرتے رہیں تاکہ لوگ جو ہے وہ بینائی سے جو محروم ہو رہا طبقہ اس کو ہم بچا سکیں اور اقتداروں کے اندھا پن جو ہے وہ ہم کر سکیں. اچھا یہ بتائیے کہ ہم نے کوشش تو یہی کی ہے کہ لوگوں کو جتنا بچایا جا سکے، پیغام پہنچایا جا سکے. ہم نے بچوں سے شروع کیا، بڑوں تک آ گئے. اب جب کالا موتیا اس کی بھی ہم نے بات کر لی، اور یہ بھی ہو گیا کہ مہینے میں ایک دفعہ، سال میں ایک دفعہ آپ کو اپنی آنکھوں کا معائنہ ضرور کروانا چاہیے. آپ نے سبزیوں کی بات کی، آپ نے کہا ہری سبزیاں جو ہے سبز ان کو ضرور کھانا چاہیے. آپ نے ریڈ فروٹ کی بات کی، سیب ہو گئے، چیریز ہو گئیں، آپ نے اسٹرابیریز کی بات کی ہے، وہ کھانی چاہیے. کوئی ایڈیشنل سپلیمنٹس بھی ایسے ہیں، وائٹامنز وغیرہ جن کی کمی ہو تو جس کی بنیاد کے اوپر آنکھوں میں آپ کی کمی ہوگی جو لینے چاہیے پھر وہ؟ ڈیفینیٹلی جیسے ملٹی وائٹامنز ہیں، اس میں زینتھین ہے، اس میں اومیگا ہے، اس میں اور بھی فیٹی ایسڈز جو ہیں وہ ہم دیتے ہیں. لیکن اس کے لیے آپ کو آپتھالمولوجسٹ کو سے ریکمینڈ کروانا چاہیے کہ ائدر اس کو ضرورت بھی ہے یا ایسے ہی جو دوائی کا بوجھ ہے وہ مریض کے اوپر نہ ڈلے. کوئی خاص ایج ہے جس کے بعد آپ کو؟ یوزولی جو ہے وہ اولڈ ایج کے اندر ریٹنا جو ہمارا نور کا پردہ ہے اس کی ایک بیماری ہوتی ہے جسے ایج ریلیٹڈ میکولر ڈی جنریشن کہتے ہیں. اس کو اگر اس کا کچھ سائنس مل رہے ہیں تو پھر ہمیں جو ہے وہ سپلیمنٹ جو ہے وہ اس کی خوراک کے اندر شامل کرنے پڑتے ہیں، اور جس کا بہت پازیٹیو ایفیکٹ ہے اور پیشنٹ اس سے بہت بینیفٹ بھی حاصل کرتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ حرمیت میں ہمارے ساتھ موجود ہے، یہ بھی ضرور بولنا چاہ رہے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب آپ نے تو بڑی اچھی بات کی کہ خوراک کون کون سی استعمال کریں، لیکن ساتھ ساتھ میں اگر ہم بات کریں کئی لوگوں کو یہ بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ زیادہ تر اندھیرے میں رہنے کی وجہ سے یا موبائل یوز کرنے کی وجہ سے جب وہ اچانک باہر جاتے ہیں اور باہر جب دھوپ میں جاتے ہیں تو بڑی مشکل سے ان کی آنکھیں کھلتی ہے، دھندلاہٹ کا شکار ہو جاتے ہیں. پھر آپ نے بات کی کہ آنکھیں خشک ہونا تو اس کے لیے پانی کا استعمال زیادہ کریں، لیکن یہ جو دھندلاہٹ ہے، یہ جو درد ہوتا ہے آنکھوں میں، تو اس کے لیے کیا کوئی آسان سی ایکسرسائز بھی ہے تاکہ وہ لوگ کر کے ان چیزوں سے بچ سکیں؟ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ بات سمجھیں کہ اس کی وجہ کیا ہے. تو وجہ اگر دیکھا تو آپ قریب کا کام کر رہے ہیں، آپ کی آنکھ کے اندر مسلز ہیں جو مسلز مسلسل قریب کام کرنے کی وجہ سے سکڑے ہوئے ہیں، اسپیزم میں گئے ہوئے ہیں. اب جو ہی آپ برائٹ لائٹ میں جائیں گے ان کو واپس اپنی پوزیشن پہ واپس جانا پڑے گا. جب واپس جانا پڑے گا اسپیزم میں سے آپ جیسے کبھی آپ کو ٹانگ کا اسپیزم ہو جاتا ہے تو اس میں بھی آپ نے فیل کیا ہوگا کتنی پین ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے پین. تو اس لیے میں نے پہلے ہی آپ سے کہا ہے کہ آپ اپنے انوائرمنٹ جو روم کی ایلومینیشن ہے اس کو بہتر ایلومینیشن میں کریں، اپنے آپ کو ایک پراپر ڈسٹینس پہ رکھ کے پڑھیں. مطلب ایک 30 سینٹی میٹرز ریکمینڈڈ ہوتا ہے کہ نزدیک کے لیے پڑھنے کے لیے. اگر آپ 30 میٹر سے کم پہ کرتے ہیں تو آپ کی آنکھوں نے تو آپ کا ساتھ دینا ہے، وہ تو مسل اسپیزم کے میں جا کے تو جو وہ دیکھنے کی کوشش کریں گی. لیکن جو ہی آپ برائٹ ایلومینیشن میں جائیں گے تو آپ اس سے آپ کو جو آنکھوں میں بہت زیادہ سٹین پڑے. تو اس میں ایکسرسائز یہ ہے کہ آپ ایک تو
ایک پینسل کی ایکسرسائز ہوتی ہے کہ آپ پینسل پکڑیں اور اس کو قریب لے کے آئیں آنکھ کے، پھر دور لے کے جائیں، اور اس طرح آپ جو ہے وہ اپنی آنکھوں کے جو مسلز ہیں ان کو بھی ایکسرسائز کر سکتے ہیں. اور آپ دوسرا یہ کر سکتے ہیں کہ آپ جو ہے کمرے کی سے جب باہر جانا چاہتے ہیں آپ، تو اس سے پہلے آپ روم کی، کمرے کی یا گھر کی لائٹس آن کر لیں اور آنکھوں کو تھوڑا سا مطلب 2-3 منٹ دے دیں تاکہ وہ اپنے آپ کو اڈاپٹ کر لیں برائٹ لائٹ کے لیے. تو اس سے انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ بینیفٹ ہوگا. اور دوسرا جو ہے نا وہ کچھ آرٹیفیشل ٹیئرز ملتے ہیں. جب آپ بہت زیادہ اسکرین، جیسے آپ کا کام ہے ڈیجیٹل ورلڈ میں رہنا ہے، تو اس میں آرٹیفیشل ٹیئرز جو ہیں وہ یہ پانی کا سپلائی اور آنکھوں کو واش کرنے کے بعد جو ہے وہ 1-2 قطرے اگر آپ یوز کر لیتے ہیں تو آپ اس کو بہت زیادہ بینیفیشل محسوس کرتے ہیں. وہ یہ ہے کہ ایک تو بچوں کو صلاح دے دیں کیا کر دیں، اور دوسری واک کی اہمیت کتنی زیادہ ہے، اس بارے میں بھی بتائیے. دیکھیں، جو جسم ہے اگر وہ صحت مند ہوگا تو وہ آنکھ صحت مند ہوگی. ٹھیک ہے. اگر جسم صحت مند نہیں ہوگا تو ہم نہیں سمجھتے کہ آنکھ اس میں سے صحت مند رہ سکتی ہے. تو واک جو ہے وہ اوور آل آپ کی باڈی کے لیے بہت زیادہ اہم ہے. اب کئی لوگ دیکھے ہیں کہ صرف سیڈنٹری لائف سٹائل کی وجہ سے ڈائبٹیز کا شکار ہو جاتے ہیں، شوگر کا شکار ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ سے آپ جو ہے وہ آپ کے جوڑ درد کر رہے ہیں، آپ کو چلا پھرا نہیں جا رہا. تو آپ اگر لائف سٹائل کو اپنے مینٹین کرتے ہیں، واک بہتر کرتے ہیں، گرینری کو دیکھتے ہیں، تو اس سے آپ کا جو آئی کے اوپر ہے وہ بہت پازیٹیو ایفیکٹ ملتا ہے. ڈائبٹیز آج کے دور کی جو ہے وہ سب سے زیادہ جو ہے وہ ہماری عمر کے یا ہمارے سے بڑی عمر کے لوگ جو ہیں ان کے لیے بڑی تشویشناک حد تک بڑھ گئی. اور اس شوگر جو ہے وہ صرف جسم کے ایک حصے کو متاثر نہیں کرتی، وہ سر سے لے کر جسم پاؤں کی انگلی تک جو ہر جگہ کو جو ہے وہ متاثر کر رہی ہوتی. آنکھ کے نور کے پردے میں بہت چھوٹی خون کی نالیاں ہوتی ہیں. وہ جب مسلسل خون کے اندر شوگر کی مقدار بڑھی رہتی ہے تو خون کی نالیوں کی جو ویسلز کی جو والز ہوتی ہیں وہ ویک ہو جاتی ہیں. خون میں سے پانی کے بعد چربی کے بعد خون کے جو سیلز ہیں، ریڈ بلڈ سیلز ہیں، جو خون خود بجاتے پورا ایز اے ہول خون جو ہے وہ پردے کے اندر آنا شروع ہوتا ہے. اور اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ نور کا پردہ جو ہے وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے. اس کے بعد آپ لیزر کرواتے ہیں، اس کے بعد آپ انجیکشنز لگواتے ہیں، اس کے بعد آپ دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس سے پہلے جو ہے پریونشن کرنا، اگر پریونشن ہے وہ بہت ضروری ہے. بہت مہربانی، بہت شکریہ. بہت ضروری ہے. ہم نے کافی یہاں پہ مفید مشورے دیے ہیں اور امید ہے آپ ان کے اوپر عمل کریں گے. واک بہت ضروری ہے، ڈائٹ کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے. ڈرائی نٹس کے بارے میں کہا، بادام کھائیں، اخروٹ کھائیں، واک کریں اور اپنے بچوں کو تربیت دیں کہ وہ موبائل فون میں اگر 20 منٹ انہوں نے استعمال کیے ہیں تو پھر 20 سیکنڈ کی بریک بھی لیں. مسلسل اس کو دیکھتے نہ رہیں. پانی پئیں، اپنے آپ ورک پلیس کے اوپر پانی کی کنزمپشن بہت زیادہ کریں، بار بار آنکھوں کو دھوئیں. اس طرح کی چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ابھی ہم اجازت لیں گے بریک کے لیے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور ریزیوم کرتے ہیں ہم اپنے سیگمنٹس کو.